बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डे स्टूडेंट्स। सपेज जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा खुश आमदीद कहते हैं। जी जनाब, आज बहुत बड़ा दिन के कैनाल पटवारी के रिज़ल्ट आ चुके हैं। पूरी डिटेल में बात करते हैं। इस वीडियो को लाइक कर लें, चैनल के ऊपर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जी जनाब, आज पीपीएससी ने रिटन रिज़ल्ट का ऐलान किया। पीपीएससी ने जो है फाइनल रिज़ल्ट का ऐलान किया, और हमारी एकेडमी के लिए बहुत बड़ा दिन है क्योंकि हमारे बहुत से स्टूडेंट फाइनल भी सिलेक्ट हुए, और इसी तरह वो आज के इस रिज़ल्ट के अंदर रिटर्न में भी क्वालिफाई कर चुके हैं। देखिए जी, आज पीपीएससी ने कैनाल पटवारी के जो रिज़ल्ट जो है 4 रिज़ल्ट आउट किए हैं, 5 रिज़ल्ट आउट किए हैं टोटल, जिसमें कैनाल पटवारी बहावल नगर सर्कल बहावल नगर, कैनाल पटवारी लोअर चनाब सर्कल ईस्ट फैसलाबाद का किया, कैनाल पटवारी मंडी बहाउद्दीन कैनाल सेंटर मंडी बहाउद्दीन का किया, और कैनाल पटवारी पांजनाथ सर्कल अहमदपुर का किया, कैनाल पटवारी ग्रेटर थल सर्कल आदि कोट खुशाब का किया। तो माशाल्लाह जनाब, तमाम वो स्टूडेंट जो हमारी एकेडमी के हैं उनको बहुत बहुत मुबारक हो। आलमोस्ट 50 से 60 स्टूडेंट ऐसे हैं जो इस 5 डिस्ट्रिक्ट में क्वालिफाई कर चुके हैं। अच्छा जी, इसमें एक बात याद रखिएगा कि उन्होंने ये बताया हुआ है कि बहुत से स्टूडेंट ये पूछते हैं कि सर आप बताएं कि टाइपिंग कब होगा या डीएमसी कब आएगी। तो डीएमसी जनाब याद रखिएगा, उन्होंने ये बताया हुआ है कि टाइपिंग के लिए जो लोग फेल हो गए हैं उनका डीएमसी इशू की जाएगी जब तक ये चिल्ड्रन एम्प्लॉय पंजाब की वेरिफिकेशन नहीं होती। इनकी वेरिफिकेशन के बाद जो है प्रॉपर जो है आपको डीएमसी अपलोड की जाएगी। ठीक हो गया। और इसके अलावा ये जो जिनका नाम पहले नंबर पे आ रहा है या जिनका नाम आखिरी नंबर पे आ रहे हैं उसको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसकी वजह यह है कि ये सारे नंबर जो हैं ये रूल नंबर वाइज आते हैं। कैसे देखें, ये रूल नंबर 10,373, 394, तो ये तरतीब से आ रहे हैं। इनमें ये नहीं है कि जनाब आप कोई ऊपर नीचे हो, कुछ भी नहीं है। ये तरतीब से रूल नंबर आ रहे हैं, तो लिहाजा ये कोई मेरिट नहीं है। चाहे बंदा आखिरी नंबर पे हो सकता है वो बाद में पहले नंबर पे आ जाए। फाइनल मेरिट जो बनेगा वो बनेगा फाइनल रिजल्ट के बाद। और फाइनल रिजल्ट कैसे बनेगा इसका? रिटर्न में से हाफ नंबर लिए जाएंगे 50%, और टाइपिंग के 100 नंबर होंगे आपके, और इसी तरह इंटरव्यू के 100 नंबर होंगे। उसके बाद फाइनल मेरिट बनेगा। तो लिहाजा टाइपिंग के ऊपर फोकस करें। जिसके टाइपिंग के अंदर 60 वर्ड पर मिनट टाइपिंग से ऊपर चल जाएगा वो बंदा पक्का सेलेक्ट है। तो लिहाजा तमाम लोग अपनी वो करें। और इस तरह जो हमारी एकेडमी के स्टूडेंट हैं जनाब, मैंने आप तमाम लोगों के जो टाइपिंग पास का ग्रुप है वो बना हुआ है हमारा, तो आप तमाम लोग ज्वाइन कर चुके हैं। अच्छा जी, यहाँ पे देखें जी, ये है 24 सीटें हैं, और वो कहते हैं जी 4 पोस्ट रिजर्व फॉर वुमेन कोटा, 1 पोस्ट रिजर्व फॉर द मिनोरिटी कोटा, 1 पोस्ट रिजर्व फॉर द स्पेशल पर्सन, एंड 5 पोस्ट रिजर्व फॉर द एम्प्लॉय चिल्ड्रन कोटा। 5 और 1 6, 6 और 1 7, 7 और 4 11, 11 में से अगर 24 चली जाएगी बाकी बच जाएंगी 13, 13 को 10,000 में 130। यहाँ पे देखें जी, ये वाला जो है मंडी बहाउद्दीन सर्कल, इसके अंदर जो लोग पास हो रहे हैं, मुझे बहुत अफसोस से कहना पड़ रहा है कि इसके अंदर जनाब सिर्फ और सिर्फ 40 नंबर नहीं ले सके लोग। यानी इसका मेरिट भी 40 रहा है, ओपन मेरिट ही 40 रहा है जनाब। 40 नंबर लेने वाले बंदे यहाँ पे आ गए हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि 240 बंदे में पास होना था, सिर्फ 36 लोग पास हो रहे हैं। यहाँ पे क्या क्या हुआ भला कि जनाब लोगों के 40 नंबर ही नहीं आए। तो लिहाजा इसका तो मेरिट पता चल गया कि 40 रहा है। अच्छा जी, इसी तरह 26 स्टूडेंट हैं, 188 लोग पास हुए हैं। यहाँ पर जनाब जो 4 और 1 6, 6 और 5 11, 11 में से जो चली गई, बाकी बच गए 15, 15 में से 150 बंदे पास होने चाहिए ओपन मेरिट पे। तो ये तो खैर सही पास हो गए हैं। तो ये जनाब बहरहाल ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी रिटर्न के हवाले से। इसी तरह अगर हम बात करें ना फाइनल रिजल्ट की, तो फाइनल रिजल्ट के लिए एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। एक ही रिजल्ट आया पीपीएससी जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के अपने दफ्तर के लिए ये जॉब है। और इसके अंदर जनाब काफ़ी अरसे से मैं देख रहा था, तकरीबन पिछले 2 सालों से एक हमारे स्टूडेंट जो मुसलसल मेहनत की जा रही थी, और मैं उनको सिर्फ यही बात कहता था कि आपका नाम ज़रूर आ जाएगा, लेकिन अगर आपने हिम्मत हारी फिर आप पीछे रह जाएंगे। तो बहरहाल उन्होंने मेरी बात को पिक किया, और उनका नाम जो है आई थिंक अहमद नवाज़ का नाम भी आया हुआ है। अब ये अहमद नवाज़ एक हमारे स्टूडेंट भी हैं खानेवाल से। अच्छा जी, इसके बाद ये है जनाब वोमेन कोटा में पहला नंबर है अदीला जहांगीर।
تو ان کا تعلق جو ہے پاک پتن سے ہے اور یہ جناب سلیکٹ ہوں گے ماشاءاللہ، بہت بہت مبارک ہو۔ کافی انٹرویو دیے، کافی ٹائپنگ ٹیسٹ پاس کیے، بالآخر ان کا نام آ گیا۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے 2 اور انٹرویو بھی دیے ہوئے ہیں، تو ہوپ فلی کہ 12ویں سکیل کی بجائے ان کا 16ویں سکیل بھی آ جائے۔ تو جناب بہت بہت مبارک ہو، اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کرے گی جی آپ کو بہت اس سے بھی بڑا سکیل ملے، آمین۔ پی پی ایس سی پلانر کے اوپر پی پی ایس سی نے ابھی تک کوئی نیا شیڈول جاری نہیں کیا۔ پی پی ایس سی شیڈول جاری کرے گی تو فروری کے پہلے ویک میں کرے گی۔ اچھا جی، اس کے بعد جناب تمام اسٹوڈنٹ جو پی پی ایس سی کی تیاری کر رہے ہیں، میں یہی کہتا ہوں رہتا ہوں کہ آپ ایک ہی بار تیاری کریں۔ پی پی ایس سی کی نیکسٹ ایڈورٹائزمنٹ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو یہاں پہ کل یا پرسوں نظر آئے گی۔ پی پی ایس سی کی ایڈورٹائزمنٹ نمبر 1 جس کی لاسٹ ڈیٹ 26 جنوری ہے، اور آج آپ کو پتہ 23 تھی، تو فرائیڈے والے دن جو ہے اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے۔ تو تمام لوگ جو ہے اپنی پراپر تیاری کریں، اور جس کے اوپر آپ ایلیجیبل ہیں آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس میں جو لیکچرار کی سیٹیں ہیں وہاں پہ بی ایڈ ضروری نہیں ہے، اور جو سبجیکٹ اسپیشل کی سیٹیں ہیں وہاں پہ بی ایڈ ضروری ہے جناب، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ جناب ہماری آج کی تازہ ترین نیوز اپڈیٹس تھیں۔ ایسے تمام اسٹوڈنٹ جو تیاری کر رہے ہیں، مایوس ہو چکے ہیں، امیدیں چھوڑ چکے ہیں، تو وہ جناب ہماری سپیس جی کے اکیڈمی کو آج ہی جوائن کریں، جہاں پہ ریگولر ٹیسٹ آن لائن ہوتے ہیں، ریگولر کلاس ہوتی ہے آن لائن، اور 8:30 سے لے کر 10 بجے تک رات کو کلاس ہوتی ہے، جس سے کلیئرلی آپ کی ہر سبجیکٹ کی تیاری کرائی جاتی ہے۔ ایسے ہمارے اسٹوڈنٹ نہیں پاس ہو رہے، بلکہ ان کو ایک ریلیونٹ چیزوں پڑھائی جاتی ہیں، ریلیونٹ ڈیٹا پرووائڈ کیا جاتا ہے، جس سے وہ تیاری کر دیتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ تو جناب انشاءاللہ تعالی ہماری ملاقات اگلی ویک میں ہوگی، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اور جو لوگ ہماری اکیڈمی کا پراپر حصہ بننا چاہتے ہیں، تو ایک بات اور میں بتا دوں کہ یہ جناب یہاں پہ میں آپ تمام لوگوں کو ایک چیز بتانا چاہتا ہوں کہ 2020 میں ایڈورٹائزمنٹ آئی فیڈرل پبلک سروس کمیشن کی، 2020 میں 2020 میں یہ ایڈ آتی ہے، اور 2020 میں ایڈ آنے کے بعد پھر اس کا ایم سی کیوز کلیئر ہوتا ہے، سال بعد رزلٹ آتا ہے، پھر اس کا ڈسکرپٹیو ٹیسٹ ہوتا ہے، پھر سال بعد رزلٹ آتا ہے، پھر اس کا انٹرویو ہوتا ہے۔ تو اب 2024 میں یعنی 4 سال لگے ہیں اس پروسیس کو۔ تو یہ جناب اقرا شوکت جن کا تعلق اکاڑا سے ہے، انہوں نے یہ اپلائی کیا۔ یہ ہمارا جب فرسٹ بیچ تھا آن لائن، اس وقت یہ ہماری اکیڈمی کی اسٹوڈنٹ تھی۔ تو بہرحال جناب انہوں نے یہ اکیڈمی کو بہت زیادہ چار چاند لگا دیا۔ یہ آلریڈی جو ہے اسسٹنٹ اسپیشل ایجوکیشن میں سلیکٹ ہو چکی ہیں، نیب تحصیلدار یہ سلیکٹ ہو چکی ہیں، تو اب یہ آئی تھنک نیب تحصیلدار کی نوکری کر رہی ہیں۔ تو ان کا جناب یہ پہلا نمبر، دوسرے نمبر پہ آئی ہیں پورے پاکستان کے اندر، جناب ان کا نام جو ہے دوسرے نمبر پہ ہے۔ یہ اوپن میرٹ فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے تھرو اوپن میرٹ پہ ان کا نام ہے، اور یہ دیکھ لیں دوسرے نمبر پہ موجود ہیں اوپن میرٹ پنجاب میں۔ تو پورے پاکستان کے اندر جناب یہ دوسرے نمبر پہ موجود ہے۔ تو ماشاءاللہ جی بہت بہت مبارک ہو آپ کو، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ ایک خواب تھا آپ کا، وہ پورا ہوا۔ تو بہرحال جناب جو بندہ پوری محنت کے ساتھ تیاری کرتا ہے وہ کہیں نہ کہیں ضرور لگ جاتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ جو لوگ ہماری اکیڈمی کا حصہ بننا چاہتے ہیں، تو ہمارا جناب یہ نمبر بھی دیا ہوا ہے، یہ سب کچھ دیا ہوا ہے، تو آپ لوگ جو ہے جوائن کر سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔